नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत है और आज बात हो रही है पाकिस्तान की जो इक़्तिसादी हालत है और जो उस पर गुफ्तगू हो रही है। इसके अलावा जो यहाँ रहने वाले पाकिस्तानी हैं, यहाँ रहकर पाकिस्तान के साथ एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किस तरह बढ़ा सकते हैं। आप अगर इस प्रोग्राम में शरीक होना चाहते हैं तो हमारा नंबर बार बार स्क्रीन पर आ रहा है 1866-419-7284। और अगर आप हमें कोई ईमेल करना चाहें, सजेशन, शिकायत वगैरह जो कुछ भी है इस प्रोग्राम के हवाले से, तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। उसका पता है akb@expressnewsusa.tv। हम फेसबुक पर भी हैं और यूट्यूब पर भी हैं, अगर आप चाहें तो वहाँ पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे साथ इस वक्त एक पाकिस्तान की मशहूर शख्सियत साबिक़ कमर्शियल अताशी मोहम्मद असलम भट्टी साहब हमारे मेहमान हैं। असलम साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू। जहांगीर, आपके पास इनके लिए कोई सवाल? जी, इससे पहले कि मैं सवाल पूछूं, मैं एक चीज़ का जिक्र करना मुनासिब समझता हूं कि हमने इस प्रोग्राम में न्यूयॉर्क में पाकिस्तान के कमर्शियल अताशी जो हैं उनको भी हमने इनवाइट किया था, लेकिन ये बड़े सितम की बात है कि उन्होंने वादा करने के बावजूद वो ना आए और उज़र ये पेश किया कि हुकूमत की तरफ से इन पर पाबंदी लगाई गई है, यानी तमाम जो पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक स्टाफ है कि वो टीवी या किसी भी मीडिया पर आकर बात नहीं करेंगे, जो समझ से बालातर है, क्योंकि इस किस्म के प्रोग्राम ही एक यूनिक प्लेटफॉर्म है जहाँ से वो पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुखातिब हो सकते हैं, उनकी रहनुमाई कर सकते हैं और वो सहूलियात जो कि पाकिस्तानी मिशन और इसके तहत चलने वाले डिफरेंट ऑफिसेस देते हैं, उनसे लोग फ़ायदा उठा सकें। जहांगीर, आपकी इस बात से मुझे, जो आपने ये भी फरमाया मोहम्मद आमिर साहब के बारे में कि वो पाकिस्तान के कमर्शियल अताशी उनको इनवाइट किया लेकिन बावजूद वो नहीं आ सके, तो मैं आपसे, चूँकि आप एक साबिक़ कमर्शियल अताशी यहाँ पर रह चुके हैं पाकिस्तान के, मैं ये देखता हूँ कि यहाँ पर बड़ी बड़ी भारी तनख्वाहें दी जाती हैं, उनको यहाँ रखा जाता है, लेकिन उनकी कोई कारकर्दगी नज़र नहीं आती। इसकी क्या वजह है? कारकर्दगी तो बिल्कुल होती है, उसके वजह से ही ऑफिस खुले हुए हैं जी। और जो कमर्शियल सेक्शन हैं उसके ऑब्जेक्टिव्स लोगों को ज़्यादा पता नहीं है। ये ना सिर्फ ट्रेड के सिलसिले में काम करते हैं, बल्कि जो बायलैटरल नेगोशिएशंस हैं उसमें भी दे हैव टू प्ले रोल। और बायलैटरल के अलावा जो डे टू डे किसी एक्सपोर्टर को या इम्पोर्टर्स को जो प्रॉब्लम्स आते हैं उनको भी लुक आफ्टर करना होता है। उसके अलावा प्रमोशनल एक्टिविटीज़ हैं जिनमें एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेशन करनी है। लेकिन असलम साहब, गुज़श्ता आप ये बता सकते हैं कि गुज़श्ता 5 सालों में हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कितनी एग्जीबिशंस की गई हैं? गुज़श्ता 5 साल की तो क्योंकि मेरा कोई इतना कांटेक्ट नहीं रहा तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन जब मैं यहाँ पे कमर्शियल काउंसलर था तो हमने हर साल तकरीबन 4-5 एग्जीबिशंस में हिस्सा लिया था। और अमेरिका एक ऐसा कंट्री है जहाँ के पूरे साल में ओवर 24,000 एग्जीबिशंस होती हैं और हर प्रोडक्ट की अलग-अलग स्पेशलाइज्ड एग्जीबिशंस भी होती हैं और उन एग्जीबिशंस में जाके डायरेक्टली हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं उनको हम ना सिर्फ इंट्रोड्यूस करा सकते हैं बल्कि वहाँ पे ऑन स्पॉट आर्डर्स भी मिलते हैं। और आर्डर्स के अलावा हमें वहाँ पे ये भी पता चलता है कि अभी जो नया अगले साल का क्या ट्रेंड्स आ रहे हैं, प्रोडक्ट में क्या अडेप्टेशंस करनी है, वो सारी चीज़ें हमें जो है एग्जीबिशंस में पता चलती हैं। असलम साहब, ये बताइए कि यहाँ अभी आसिफ साहब ने एक फरमाया, हमारे ह्यूस्टन से कॉलर थे, कि पाकिस्तान का बजट बैलेंस करने के लिए पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ये करना चाहिए। हालांकि ऐसा नामुमकिन है क्योंकि इस वक्त सलम आया हुआ है पूरे यूरोप में और अमेरिका का खुद इस वक्त बजट जो है बैलेंस है। लेकिन हम बात कर रहे हैं इस हवाले से कि हमारी गवर्नमेंट जो है या हम लोग जो है नारा लगाते हैं कि जी एड नहीं ट्रेड चाहिए, लेकिन उसके लिए हिकमत अमली पॉलिसी क्या है? हिकमत अमली ये है कि गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट सेक्टर को एज ए प्रायोरिटी सेक्टर तो बनाया हुआ है जी। और इसमें काफ़ी इंसेंटिव्स भी अनाउंस किए हैं। उसमें जो एक्सपोर्ट सेक्टर को बेसिकली जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है उसके लिए काम हो रहा है। फैशन डिज़ाइन इंस्टीट्यूट पाकिस्तान में बन गए हैं। उसके अलावा गवर्नमेंट ने लेवल प्लेइंग फील्ड के तौर पे ज़ीरो रेटेड ड्यूटी लोगों को अलाउ किया है कि अगर कोई मसलन गारमेंट्स कोई एक्सपोर्ट करना चाहता है, उसकी जो एसेसरीज़ हैं वो चाइना से आनी है या किसी दूसरे कंट्री से आनी है, तो उसके ऊपर जो ड्यूटी है वो गवर्नमेंट नहीं लेती। तो उससे ये होता है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिल जाता है कि जिस प्राइस के ऊपर चाइना या इंडिया या दूसरे कंट्रीज़ जो हैं वो अपनी प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट कर सकते हैं, हम भी कम्पीट कर सकें। तो इस तरह के इंसेंटिव्स तो काफ़ी हैं। मेरे नज़दीक इस वक्त जो हम प्रॉब्लम का शिकार हैं, जो कि वर्ल्ड बैंक ने भी अपनी रिपोर्ट में कहा है, वो 2 प्रॉब्लम्स हैं।
انہوں نے بالکل کلیئرلی کہا ہے کہ پاکستان میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، دو مسائل ہیں، نمبر 1 ہے الیکٹریسٹی کا، دوسرا ہے کرپشن کا، آپ یہ دونوں مسئلے حل کر دیں، ہم ایشیا کی بیسٹ کنٹری ہیں، ہمارے پاس بیسٹ را مٹیریل ہے، ہمارے پاس بیسٹ مین پاور ہے، ہمارے پاس ٹیکنالوجی کے طور پہ ہم بہت آگے ہیں۔ چلیے اس پر ہم بات کرتے رہیں گے، ہمارے پاس اس وقت ایک کالر ہے ٹیکساس سے، ڈاکٹر نصر اللہ۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ویسے میں نے سوال کرنا تھا، یہ جو آپ کے کمرشل کانسلر نے کلیئر کر دیا۔ جی دیکھیں پاکستان جو ایسا ملک ہے جس کے حکمران اتنے نااہل ہیں جی کہ کیا بیان کرے بندہ۔ ہماری جو لوکیشن ہے، اگر صرف پاور کوریڈور، انرجی کوریڈور، ٹرانسپورٹیشن کوریڈور بنا کے صرف ٹول ٹیکس لیتے رہے نا مختلف ملکوں سے، تو ہم تو دنیا کے رچ ترین ملک بن سکتے ہیں۔ جی بالکل صحیح بات ہے۔ یہ دیکھیں الیکٹریسٹی اور گیس جو پاکستان میں امریکہ سے مہنگی ہے، جی یہ امریکہ میں جو ایکسپورٹ ہو رہی ہے ٹیکسٹائل کی، وہ غریب کے خون سے ہو رہی۔ یہ لوگ بجلی کے بل نہیں دیتے، ٹیکس یہ نہیں دیتے، ڈیوٹی فری مشینری برآمد ہوتی ہے، صرف 20 لاکھ بلکہ 20 سے بھی کم ہو گئے اس سال ٹیکس پیئر ہیں۔ جی 61% پارلیمنٹیرین ٹیکس نہیں دیتے، وزیر خزانہ ٹیکس نہیں دیتا، وزیر اعظم ٹیکس نہیں دیتا، صدر نہیں ملک کا ٹیکس دیتا۔ کرپشن کی انتہا اتنی ہے کہ 1.5 ٹریلین روپیز کی کرپشن ہے۔ اگر آپ صرف اس کو ہی روک دیں تو جی ڈی پی جو آپ کا 8-9-10% ہو سکتا ہے۔ نصر اللہ صاحب یہ بتائیے کہ اس کا حل کیا ہے پھر؟ یہ تو آپ نے بات کر دی۔ حکومت کو فارغ کریں، ایماندار لوگ لائیں جو کہ اس کرپشن کو ختم کریں۔ اچھا بات یہ ہے، انہوں نے بڑے محب وطن پاکستانی ظاہر ہے، ان کو پاکستان کے تمام حالات پر غصہ بھی آتا ہے اور یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اسلم صاحب یہ بتائیے کہ یہاں پر اگر فرض کیجئے کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ ایسے منصوبے متعارف نہیں کرا رہی جس کی وجہ سے بیرونی سرمایہ کاری میں اضافہ ہو سکے یا پاکستان کی جو اقتصادی اسٹرکچر ہے وہ کچھ مضبوط ہو سکے، آپ کے خیال میں یہاں کے رہنے والے پاکستانی جو ہیں آخر کیا ایکسپورٹ کریں، کون سی وہ چیزیں ہیں امپورٹ کریں یا ایکسپورٹ کریں کہ جس سے پاکستان کی معیشت کچھ سدھرنے میں ہمارا بھی تعاون شامل ہو سکے اس میں؟ جی جاوید صاحب، اس میں میں گزارش کروں کہ انسٹیٹیوشنز قائم ہیں سارے، جی پروسیجر بھی سارے ہیں، انسینٹیوز بھی پاکستان کے انویسٹمنٹس انسینٹیو جو ہیں اس کو بیسٹ ہیں، اس میں کوئی پرابلم۔ اصل پرابلم ہے ان کی امپلیمنٹیشن، اصل پرابلم اوپریشنل ہیں۔ جی اس وقت اوورسیز پاکستانیز کے لیے گورنمنٹ نے بہت انسینٹیوز دیے، آج سے نہیں 5 سال 10 سال پہلے سے ہیں۔ کوئی اگر انویسٹمنٹ پاکستان میں کرنا چاہتا ہے، اگر اسمال انڈسٹری میں کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی ہے، اگر کوئی بگ انڈسٹری لگاتا ہے تو اس کے لیے بھی ہے، ہر طرح کے انسینٹیوز ہیں، اور جو انسینٹیو نہیں ہیں وہ بھی مل جاتے ہیں۔ لیکن صاحب بات یہ ہے کہ کیسے لوگ کریں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے جو گورنمنٹ آف امریکہ ہے اس نے بہت پہلے پاکستان کو ڈیوٹی فری کنٹری کے طور پر مسرور اس کے اوپر بات بعد میں کر لیں گے۔ میں ہمارے صرف ساتھ ایک چیز طاہر صاحب نیو یارک سے ایک کالر ہیں، ان کی کال لے لیں پھر آپ کا نقطہ بھی لے لیں۔ جی طاہر صاحب السلام علیکم۔ طاہر صاحب یو آر آن ایئر۔ جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں سر؟ منصور بھائی طاہر بابی بول رہا ہوں نیو یارک کو۔ بہت عمدہ جناب، آپ سنائیے خیریت سے ہیں؟ ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے، اور میں نے صرف آپ کو کنگریچولیشن کرنا تھا، میں نے کہا دیکھنے میں بڑا مزہ آ رہا ہے، کسی دن ایک کمیونٹی کے اوپر بھی پروگرام کرے نا آپ۔ ہم کرتے رہتے ہیں اور آپ دیکھتے رہیے، ہم نے کمیونٹی کے یہ پروگرام ہی اصل میں آپ کا ہے، اس کا نام ہے آپ کی بات، اور یہ جو کمیونٹی سے متعلق جتنے بھی آج کا پروگرام بھی جو ہے وہ کمیونٹی کے جو مسائل ہیں اس پر ہی ہے۔ تو بابی بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔ اور ناظرین اس کے بعد ہمارا ایک وقت ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا، انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہے خدمت ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔